मम्मा ये तो बुरी बात हो गई, आप ज़रा मुझे रिकॉर्डिंग करने देते जी। अस्सलाम वालेकुम। छोटू मेरा बहुत परेशान कर रहा है माजरत के साथ, बड़ा भाई उसका आ गया है, उसको संभालने के लिए थोड़ी देर मेरा सेशन हो जाए। अच्छा जी, यहाँ पर एक वही बात आ गई जो यहूद व नसारा अक्सर करते हैं। ये कहते हैं कि जन्नत में यहूद व नसारा के सिवा और कोई नहीं जाएगा, ये सिर्फ उनकी आरज़ुएँ हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहा है कुरान पाक फुरकान हमीद सूरत अल-बकरा आयत करीमा नंबर 111 में। तो ये सिर्फ उनकी आरज़ुएँ हैं। इनसे कहो कि अगर तुम सच्चे हो तो कोई दलील पेश करो। कोई तुम्हारे पास अगर ऐसी दलील आई हो जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहा है कि मैंने तुम्हें बता दिया हो, तो तुम वो बता दो, मुझे दिखा दो और वाज़े कर दो अगर ऐसा है। दर हकीकत ऐसा बिल्कुल नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जब छठे आसमान पर इसरा अल मिराज पर सफ़र के दौरान जब मुलाकात होती है तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आपको गले मिलते हुए रोने लगते हैं, फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मेरे दिल में थोड़ी सी हसद आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा किस बात की हसद आ गई? मूसा फरमाया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जहाँ जहाँ से गुज़रते हुए आ रहे हैं, जिन जिन जन्नतों की सैर करते हुए आ रहे हैं, आप जानते हैं इन जन्नतों का मालिक कौन बनने वाला है, किसकी उम्मत बनने वाली है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाते हुए फरमाया आप ही बता दें मूसा कौन बनने वाली है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनने वाली है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीम। तो हज़रत जिब्रील अमीन ने भी ये खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये ज़िम्मेदारी, इस लिहाज से हमारे पर ज़िम्मेदारी भी सबसे ज़्यादा बनती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक फुरकान हमीद की इस आयत करीमा को ज़रा मज़ीद इलाबोरेट करके बता दूं कि मैं यहाँ अहले किताब के इस गरूर और फ़रेब नफ्स को फिर बयान किया जा रहा है जिसमें वो मुब्तला हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया ये महज उनकी आरज़ुएँ हैं जिनके लिए उनके पास कोई दलील नहीं है। अच्छा जी, अब आयत करीमा नंबर 112 की तरफ आ जाते हैं। सुनो, जो भी अपने आप को खुलूस के साथ अल्लाह के सामने झुका दे। अब अल्लाह के सामने झुकाना क्या होता है कि सजदे में तो हम आ गए, लेकिन यहाँ पर ना माँ बाप राज़ी हैं, ना बहन भाइयों का कोई ख़्याल है, ना अज़दवाज के मुतालिक कोई हमें रवाबित का कुछ पता है, और ना ही अपनी औलादों के साथ शफ़क़ात के मामलात का कोई पता है, ना ही हमसायों के ख़याल का पता है। और हम यहाँ पर बैठे रहें, वज़ाइफ की अदायगी करते रहें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो सबसे पहले हुकूकुल इबाद के बारे में पूछने वाला है, हुकूकुल्लाह तो वो बाद में पूछने वाला है। कुरान पाक फुरकान हमीद की एक बड़ी ही खूबसूरत आयत करीमा सूरत अल-हुजरात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया फ़अस्लिहू बैनहुमा बिल अदलि व अक़सित इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक़सितीन। तफ़सीर हसनुल बयान, इसका पस मंज़र कुछ इस तरह से है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से, आयशा आज मैं इतना खुश हूँ कि मेरा दिल चाहता है आप मेरे से कोई सवाल करें। तो हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने तो मुझे सब कुछ अता कर दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी वजह से मैं दो जहानों की मलका आलिया बन गई आपके साथ, तो आपसे मैं और क्या मांगूँ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि आयशा आप कुछ तो मांगे, मेरा दिल है आप मेरे से कुछ मांगे। तो फरमाती हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे समझ तो नहीं आती, मैं ऐसा करती हूँ। बेटा आप ज़रा इसको साइड पे कर दें या गाड़ी पे बिठा दें, बहुत शोर कर रहे हैं, अब वाक़या नहीं समझ आएगा। तो ऐसा करती हूँ, मैं अपने बाबा जानी से पूछती हूँ। बाबा जानी भी वो हस्ती जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में सो रहे हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं आयशा बेटी आप जाके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हिकमत से भरा हुआ सवाल पूछें। आप पूछिए जब आप इसरा मिराज पर गए और आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार अक़दस पाने का शर्फ़ पाया, तो तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान जो मुबारक जो राज वाली राजदाराना गुफ्तु शनीद हुई, तो आप उनके बारे में कुछ अर्ज़ फरमा दें, कोई एक राज ही अफ़शा फरमा दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाते हुए फरमाया आयशा मेरी प्यारी, मैं आपको वादा दे चुका, तो आए मैं आपको एक राज की बात बताता हूँ
جب میں نے اللہ رب العزت سے دعا مانگی کہ اللہ میری امت کو بغیر حق حساب کے بخش دے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا حق حساب تو لازم ہوگا۔ میں نے پھر رو کے دعا مانگی اللہ میری امت کو بخش دے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا حق حساب تو لازم ہوگا۔ لیکن اللہ رب العزت نے وہاں اس آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی، فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ۔ اللہ بخش دے گا ان لوگوں کو بغیر حق حساب کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ خوش نصیب لوگ جن سے نمازوں کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، روزے زکوٰۃوں کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ عبادات فرض نہیں، عبادات فرض ہیں، اللہ کو پیاری ہیں، ہمارے پر ہر صورت فرض ہیں، لیکن سب سے پہلے جو فرض میں آتی ہیں اللہ رب العزت کو وہ فرض اتنا پیارا لگتا ہے کہ اللہ دیگر فرائض کو ہمارے پر معاف بھی کر دیتا ہے۔ وہ فرض یہ بنتا ہے کہ جب تمہارے سامنے کسی دو گروہوں کی لڑائی ہو رہی ہو اور تم ان کے درمیان ایسا ثالثی کردار ادا کرو کہ ان کی صلح کرا دو، وہ دو گروہ سب سے پہلے حسن معاشرت برقرار رکھنے کے لیے جو رشتہ بنتا ہے وہ ہے میاں اور بیوی کا رشتہ۔ بہن بھائیوں میں خونی رشتوں میں لڑائی ہو جاتی ہے، لیکن یہ رشتے ٹوٹنے والے نہیں ہوتے، اور دنیا کا سب سے پیارا اور سب سے کمزور رشتہ میاں بیوی کا رشتہ ہوتا ہے۔ جس نے اس کی صلح کروا دی، جس نے اس کو بچوا لیا، تو اللہ رب العزت نے اسے بغیر حق حساب کے جنت الفردوس کا وارث بنانے کا اعلان فرمایا، منادی فرمائی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے۔ تو اس کے ساتھ نہ صرف یہ رشتہ بلکہ ہر رشتے کا اہتمام کریں کہ صلح رحمی کائنات میں سب سے پہلے بنائی گئی۔ اللہ رب العزت نے جب صلح رحمی کو بنا لیا، سلسلہ صحیحہ حدیث تواتر صحیح بخاری، فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو یہ صلح رحمی کھڑی ہو کے رونے لگی اور فرمانے لگی یا اللہ مجھے ایسے لوگوں میں ڈال دے گا جو چھوٹی چھوٹی بات پہ میرے سے تعلق توڑ کر رکھ دیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت صلح رحمی سے فرماتا ہے اے صلح رحمی تو کیوں کر پریشان ہوتی ہے، میں اللہ تجھے عہد دے کر فرماتا ہوں کہ جو بھی اپنے رشتوں سے جڑ جائے گا میں اللہ اس سے جڑ جاؤں گا، اور جو بھی اپنے رشتوں سے ٹوٹ جائے گا میں اللہ اس سے ٹوٹ جاؤں گا۔ مطلب صلح رحمی کرنا، رشتوں ناتوں سے جڑ جانا، رشتے ناتوں کا بھی اہتمام کرنا اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہے۔ معاف کر دینا، درگزر کر دینا، اللہ رب العزت کو اپنے اندر وہ مادہ پیدا کرنا جس میں آپ ٹالیریٹ کر سکیں، کسی کو برداشت کر سکیں، کبھی کسی کی برداشت کر لیں، کبھی کوئی آپ کو برداشت کر لے، اور کبھی کسی سے معافی مانگ لینا تو کبھی کسی کو معاف کر دینا۔ اللہ رب العزت کو یہ ادائیں بہت زیادہ پسند ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے دعا کہ ہمیں قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں پر آیت کریمہ نمبر 112 تک آج ہماری تفسیر ہو گئی، اور کیونکہ ایک ایک پوائنٹ بہت ہی باریک بینی کے ساتھ ادائیگی چاہتا ہے، اس لیے میں زیادہ نہیں کر سکتی، کلپ نہیں بنا سکتی، اور ساتھ کے ساتھ انشاءاللہ العظیم آپ کے ساتھ یہ سلسلہ تفسیر جاری رہے گا۔ فردر اگر آپ کی کوئی بھی پریشانیاں ہوں، کوئی بھی کیوریز ہوں، you can contact me personally. Thank you so much. Till then, Assalamu alaikum.